बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक तो तहरीक इंसाफ का इंतहाबी निशान, दूसरा इमरान खान से जो मुबैना तौर पर मुलाकातों का सिलसिला अमेरिका का, तो उनकी वजाहतें, और तीसरा ECL में नाम शामिल, और चौथा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की नई मंतक। पहले बात करेंगे तहरीक इंसाफ के इंतहाबी निशान पर। तहरीक इंसाफ का निशान बल्ला रहेगा या नहीं, फैसला आज सुनाया जाएगा। और इलेक्शन कमीशन ने काज लिस्ट जारी कर दी है। ये मैं आपको बताता चलूँ कि 2022 से ज़ेर इल्तवा के इसका फ़ैसला 13 सितंबर को महफूज किया गया था। अब ये जो जंग है, जिसे कह रहे हैं आप सियासी लड़ाई है, ये अब आखिरी मराहल में है, क्योंकि इमरान खान को किसी ना किसी तरीके से, या तहरीक इंसाफ को किसी ना किसी तरीके से इलेक्शन से बाहर रखने की पूरी कोशिश है। अब अगर तहरीक इंसाफ को आखिरी नुकसान अगर ये कुछ पहुंचा सकते हैं तो वो यही है कि उनका इंतहाबी निशान लिया जाए, लेकिन इससे फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा, क्योंकि अब तक जितनी कोशिशें हुई हैं या जितने बयानिए बनाए गए हैं, वो आप देखें कि उससे इमरान खान को फ़ायदा हुआ है बजाय इसके कि नुकसान हो। जबकि इससे पहले जितने बयानिए या जितने भी मामला किए जाते थे इमरान खान साहब से के अलावा, या मियाँ नवाज शरीफ साहब ले लें, MQM ले लें, उनकी जमात पीपल्स पार्टी ले लें, तो उनको इसका नुकसान हुआ, लेकिन इमरान खान को इसका मुकम्मल तौर पर फ़ायदा हुआ। अवामी सतह पर उनकी सियासत को हर हिसाब से उनको फ़ायदा हुआ। सिर्फ उनको नुकसान ये कि उनके इस्टेब्लिशमेंट से मामला ठीक नहीं है, लेकिन बाकी उनको तमाम सियासी तौर पर फ़ायदे हुए हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह मैं आपको बताता चलूँ कि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो काम ये करते थे, ये जो दूसरी जमातें करती थी, ये किसी ना किसी तरीके से ना ब्लैकमेल होते थे। और इमरान खान साहब ना तो ब्लैकमेल हुए, और दूसरा एक जो सबसे बड़ा उनको एज है कि जहाँ से ये सोचते हैं वो उससे 5 कदम आगे जाके सोचते हैं। क्योंकि आप देखें कि जब ये इमरान खान कुर्सी से उतरे और उसके बाद जैसे ही मामला बिगड़ने शुरू हुए, तो इमरान खान ने अपनी प्लानिंग उसी वक्त से शुरू कर दी थी। ये एक प्लान बनाते थे, उनके 4 प्लान होते थे, हत्ता कि उनको जेल में डालने का प्लान, PTI को क्रश करने का प्लान, उन्होंने ये सब चीज़ें नोट की हुई थी और उन्होंने उसके अगेंस्ट प्लान बनाया। और उन्होंने देखे कि PTI टोटल क्रश की जा चुकी है, उनकी सारी लीडरशिप या तो अंदर है या रूपोश है। तो जहाँ जो लोग हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके जो है वो दूध के धुल चुके हैं, लेकिन इमरान खान ने उससे आगे के भी प्लान बना कर रखा हुआ था, और यही वजह है। और दूसरी एक और वजह सोशल मीडिया है, डिजिटल मीडिया है, जिसको इमरान खान ने आप देखें कि पॉइंट रखा हुआ था कि ये मीडिया पर भी कदगन लगाएंगे तो मैंने कैसे चलना है। लिहाजा उन्होंने बहुत देर पहले से ही सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के जितनी भी वेबसाइट्स हैं, जितने भी हैं अपना जिस पर आकर बात की जा सकती है, वो वहाँ पर इन थे और पॉपुलर हो चुके थे, और उन्होंने उसको भरपूर तरीके से कैच किया, जिसकी वजह से हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसकी वक़्त ही कोई नहीं रह गई। और उनको भी इमरान खान की चाहे मुखालफत ही करनी पड़े, लेकिन इमरान खान के नाम से शुरू होते हैं और इमरान खान के नाम से ही उनकी जो मीडिया टाक है वो ख़त्म होती है। चाहे वो किसी भी हिसाब से करें, चाहे वो नाम ना लें, चेयरमैन PTI करें, लेकिन आप देखें कि इमरान खान मुकम्मल तौर पर कामयाब नज़र आए। तो ये अब इनके पास एक आखिरी हल्ला है, क्योंकि साइफर केस भी एक किस्म का फारिग होता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि अब अगर ट्रायल दोबारा शुरू होता है और ओपन कोर्ट में होता है तो अमेरिका नहीं चाहता ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि अमेरिका को ये मालूम है कि उनके अपने मुल्क में भी ये कवानीन है, और जो तहरीक इंसाफ ने ये स्टेप उठाया है, जिसकी वजह से उन्हें आज थोड़ा सा उनकी हुकूमत को मसला बना पड़ा है कि अगर अमेरिकी अदालत में ये केस किया गया तो ये साइफर तो हकीकत बन चुका है ना। ज़ाहिर है साइफर हकीकत इसलिए बन चुका है कि साजिश मुदाखलत हुई, ये बात हमारे कौमी सलामती ने भी तस्लीम की और डिमास्ट भी किया ये सारा कुछ, और उनके अपने अखबारात में ये बात छप चुकी है। तो लिहाजा उनके लिए ये
پھندا بن جائے گا۔ اور دوسرا آپ دیکھیں کہ عمران خان سے ملاقات، امریکی سفیر کی وضاحتیں، کبھی ادھر کی بات کبھی ادھر کی بات، انہوں نے کہا کہ سفارت خانہ ہی ان سے سوالات کیے گئے کہ عمران خان سے ڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی ہے آپ کے کسی آفیشل کی، تو انہوں نے آئیں بائیں شائیں کی اور انہوں نے کہا کہ سفارت خانہ ہی درست معلومات دے سکتا ہے، ڈونلڈ بلوم نے کہا ہے۔ یعنی کہ کچھ نہ کچھ طریقے سے رابطہ کیا گیا ہے۔ وہ ایک میڈیا پر یہ بیان جاری کیا گیا تھا جی اقلیتوں کے والے سے ہم یہ جائزہ لینے آئے ہیں، اتنے یہ اچھے نہیں ہیں کہ 70 سال میں اقلیتوں کے جیلوں میں جائزہ لینے یہ گئے نہیں تو یہ اب چلے جائیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ہر طرح کی بات چیت عمران خان سے کی گئی ہے، لیکن عمران خان جو ہیں وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں، وہ اپنے بیانیے سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ اور دوسرا ایک اور آخری طور، چونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ آخری لڑائی لڑی جا رہی ہے کیونکہ آگے یا تو الیکشن ہے، اگر الیکشن ڈیلے ہوتے ہیں تو یہ آپ بات ذہن میں رکھیں کہ پھر اس ملک میں جمہوریت کی بساط لپیٹ دی جائے گی، یہ پھر جمہوریت کوئی نہیں آنی یہ۔ اور آپ ایک اور چیز نوٹ کر لیں، فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے، پہلے ریاست بچاؤ، حالانکہ ریاست میں تو کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے، لیکن آپ دیکھ لیں کہ الیکشن کے پوری ڈیٹیل کا نہ میاں نواز شریف صاحب نے مطالبہ کیا ہے، پیپلز پارٹی ضرور کر رہی ہے کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ معاملات ہونے ہیں، اگر یہ ہو گئے تو پھر ہم جو ہے وہ خالی ہاتھ بیٹھ جائیں گے۔ پہلے تو پھر کوئی اپوزیشن میں ہوتے تھے تو اگر یہ جمہوریت ہی لپیٹ دی گئی تو پھر اس میں کچھ نہیں نظر آئے گا۔ اور جو نظر آ رہا ہے کہ جس طرح عمران خان کی مقبولیت اس لیول کی بڑھی ہوئی ہے، الیکشن سے سب کترا رہے ہیں، یہ الیکشن میں جانا نہیں چاہتے، تو اگر الیکشن میں جاتے نہیں ہیں تو پھر یہ ظاہر ہے جمہوریت کی بساط لپیٹی جائے گی اور اس کا پاکستان کو نقصان ہوگا۔ دنیا پاکستان میں الیکٹڈ حکومت دیکھنا چاہتی ہے جس کے ساتھ وہ آگے چلیں دیر تک، چاہے وہ چائنا ہو، چاہے وہ یورپ ہو، چاہے وہ کوئی اور ملک ہو، تو لہذا اس پر تو سوچنا ہوگا۔ اور آخری بار میں یہ بھی ہو رہا ہے کہ آپ اندازہ کر لیں کہ پھر کہتے ہیں کہ جی نگران حکومت جو ہے وہ نگران کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، وہ تو غیر جانبدار ہوتا ہے، تو آپ ان کی ہی حرکتیں دیکھ لیں کہ عمران خان تو ابھی جیل میں ہے، عمران خان اور بشرا بی بی سمیت 29 افراد کے نام ECL میں ڈالنے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ یہ آپ اندازہ کریں کہ ان کا جو بندہ جس کو ابھی تک سزا معاف نہیں ہوئی اس کا نام ECL میں نہیں ہے، تو یہ چیزیں ساری قوم دیکھ رہی ہے، قوم کو اس چیز کا سب کچھ پتہ چل چکا ہے، اس لیے ان کی ہر بات جو ہے وہ ردی کی ٹوکری میں جا رہی ہے، چاہے ملک ریاض حسین لانچ کریں، بلکہ اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے بشرا بی بی پر اس ٹائپ کا دباؤ ڈالا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ بھی علیحدگی کا اعلان کر دیں، لیکن یہ جو کچھ مرضی کر لیں عمران خان کی ذات کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، عمران خان کی سیاست کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے مزید انٹرویوز بھی اور مزید گند بھی اچھالا جائے گا، کیونکہ اب صرف کردار کشی رہ چکی ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ کیسز جو تھے وہ فارغ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جو وہ القادر ٹرسٹ والا کیس ہے وہ بھی اطلاعات ہیں کہ برطانوی جو انتظامیہ ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ملک ریاض حسین صاحب نے اپنی مرضی سے یہ سارا کچھ کیا، نہ تو برطانوی حکومت نے یہ پیسے خود بخود ٹرانسفر کیے یا پاکستانی حکومت نے مطالبہ نہیں کیا، یہ کلائنٹ کی اپنی مرضی سے آیا ہے، تو یہ بھی کیس جو ہے نا وہ ردی کی ٹوکری میں چلا گیا ہے، سمجھیں آپ۔ اور دوسرا آپ دیکھ لیں بلاول زرداری صاحب کی ایک نئی منطق ہے، انہوں نے کہا پرانے سیاستدان 18ویں ترمیم ختم کرنا چاہتے ہیں، اور بھائی الیکشن کی بات ہو رہی ہے، 18ویں ترمیم کو کس نے ختم کیا؟ 18ویں ترمیم تو اس وقت ختم ہوگی جب کوئی 2/3 اکثریت سے اس کو کرے گا، تو یہ جو آپ بچکانا، آپ ابھی تک سیاسی میچور نہیں ہو سکے کہ آپ کو یہی نہیں معلوم کہ 18ویں ترمیم کیسے ختم ہوگی، بھئی 2/3 اکثریت کے ساتھ ہی ہوگی نا ختم۔ تو یہ جو اب آپ قوم کو لالی پاپ دینا چاہتے ہیں، پہلے آپ نے 16 ماہ 18 ماہ وزارت خارجہ میں انٹرنشپ لگا کر ٹریننگ کی حیثیت سے اس قوم کا ستیہ ناش کیا، اور ساری خارجہ پالیسی جو آپ سیاسی تنہائی اپنا عالمی تنہائی کا شکار ہیں، کہیں جہاں پہ بھی پاکستان کا نمبر نہیں آ رہا، اس میں کردار تو آپ کا سب سے بڑا ہے۔ تو اب آپ کو یہ رونا دھونا جو ہے وہ بالکل فضول ہے ان کا۔ اور آخر میں آپ کو خبر دیتا چلوں کہ پولیس کا اسد عمر کے خلاف پارلیمنٹ حملہ کیس میں جو ہے وہ واپس لینے کا فیصلہ، یعنی کہ جو بندے اچھے بچے بن جائیں، عمران خان کو چھوڑ دیں، ان کے سارے گناہ معاف۔ اگر ایک فرض کر لیا جائے کہ ان لوگوں نے گناہ کیے تھے، یہ شامل تھے ان جرائم میں،
तस्लीम कर लिया जाए, तो ये कैसे हो सकता है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और इमरान खान को छोड़ देने से ये सब कुछ माफ़ हो जाएगा? तो ये तो पाकिस्तान के कानून का मजाक है। फिर हम लोग कहते हैं जी सरमायाकारी नहीं आ रही, फलां नहीं हो रहा। तो भाई जिस मुल्क में कानून ऐसे मरोड़ा जाएगा जैसे मोम की नाक मरोड़ी जाती है, तो फिर यही होगा, फिर इसके अलावा और कोई हल नहीं है। बहरहाल आज जो है वो अहम तरीन फैसला आएगा, उसके बाद नई प्लानिंग आपको सामने आएगी। अगर तो तहरीक इंसाफ के बल्ले का निशान इन्होंने ख़त्म किया, तो फिर देखें कि ये आखिरी दिनों में मुकम्मल ज़ोर लगाया जाएगा कि तहरीक इंसाफ भी ना हो और इमरान खान भी ना हो, क्योंकि कोशिश तो यही है कि इमरान खान को सज़ा सुनाई जा सके, लेकिन वो मामला नज़र नहीं आ रहा कि फौरी तौर पर ऐसा हो सके। लेकिन किसी ना किसी तरीके से जेल में रखना ज़रूरी है। लाडले की ख्वाहिशें हैं वो पूरी करनी है। पहले वो मुजरिम थे, पहले वो मुल्क के लिए अच्छे नहीं थे, आज वो मुल्क के लिए अच्छे हैं। तो ये एक बयानिया ऐसा है जो कौम समझ चुकी है, लेकिन हमारे साहिब इक़्तिदार लोग जो हैं वो इसको समझने के लिए तैयार नहीं। वो चाह रहे हैं कि 24 करोड़ अवाम जो हम समझाना चाहते हैं वो समझ जाएं, तो ये अब मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।